ਪਿਛਲੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਮਸਾਇਆਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਤਫਸੀਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਖਲੂਕ ਖੁਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨਾ, ਮਖਲੂਕ ਖੁਦਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨਾ। खालिक कायनात मालिक समावात ने कुरान करीम दे अंदर इरशाद फरमाया सूरत माइदा दे अंदर वतआमनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआमनु अलल इस्मि वल उद्वान। वतआमनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआमनु अलल इस्मि वल उद्वान। नेकी और परहेजगारी दे उत्ते आपस दे अंदर एक दूजे दी मदद करो। अगर नेकी दा काम है परहेजगारी दा काम है ते फिर एक दूसरे दे नाल तावन करो, एक दूसरे दे नाल मदद करो। वला तावनु अलल इस्मी वल उद्वान। अगर वो काम गुनाह दा है या किसी दे उत्ते जुल्म दा है फिर उसका तावन ना करो, फिर उसके नाल ना हो जाओ। अगर वो गुनाह कर रहा है, किसी के उत्ते जुल्म कर रहा है, किसी को नाहक कत्ल कर रहा है वगैरह वगैरह, फिर उसके नाल खड़े ना हो। इमाम बुखारी ने, इमाम मुस्लिम ने हजरत जुरैर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रिवायत की थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला उस दे उत्ते रहम नहीं करता जेड़ा लोगां दे उत्ते रहम नहीं करता। फरमाया अल्लाह ताला उस बंदे दे उत्ते रहम नहीं फरमांदा जेड़ा बंदियां दे उत्ते रहम नहीं करता। जदों वो बंदियां दूजियां दे उत्ते रहम नहीं करदा ते फिर अल्लाह तबारक व ताला उस शख्स दे उत्ते भी रहम नहीं फरमाता। इमाम अहमद, इमाम तिरमिज़ी ने हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको रिवायत की थे, फरमाते ने कि मैं अबुल कासिम सादिक मसदूक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नु ये फरमाते हुए सुनिया कि रहमत नहीं निकाली जाती मगर बदबख्त को। फरमाया बदबख्त ही होंदा है जिस दे कोलों अल्लाह दी रहमत दूर होंदी। खुशबख्त जेड़ा होंदा है ना, अल्लाह तबारक व तआला दी रहमत उस दे करीब होंदी है, लेकिन उस दी बदबख्तियां दी वजह तो अल्लाह तबारक व तआला दी नाफरमानियां दी वजह तो अल्लाह तबारक व तआला दी रहमत जेड़ी है उस कोलों दूर हो जाती है। इमाम अबू दाऊद तिरमिज़ी ने हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपको रिवायत की थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रहम करने वाले दे उत्ते रहमान रहम करता है। अल्लाह तबारक व तआला रहम फरमांदा है, जेड़ा बंदियां दे उत्ते रहम करता है रहमान उस दे उत्ते रहम फरमांदा है। मैं जमीन वालियां दे उत्ते रहम करो तुहाडे उत्ते रब रहम फरमाएगा। तुसी जमीन वालियां दे उत्ते रहम करो जेड़े तुहाडे कुर्ब जवार दे अंदर रहने वाले ने, तुसी अल्लाह दी मखलूक दे उत्ते रहम करो, अल्लाह तबारक व तआला तुहाडे उत्ते रहम फरमाएगा। और मैं जिसकी हुकूमत आसमाना ते भी है, जिसकी हुकूमत आसमान और जमीन जो कुछ भी है और रब तआला दी हुकूमत दे अंदर है, वो खालिक है, वो बादशाह है, वो बादशाहां दा भी बादशाह है। फलिहाजा तुसी उस दी मखलूक दे उत्ते रहम करो और मालिक तुहाडे उत्ते रहम फरमाएगा। इमाम तिरमिज़ी ने इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को रिवायत की थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो साडे विचों नहीं है। उन्होंने इरशाद फरमाया वो बंदा साडे विचों नहीं है जेड़ा साडे छोटियां दे उत्ते रहम ना करे ते वड्डियां दी तौकीर ना करे, उन्हां दा अदब ना करे, उन्हां दी इज्जत ना करे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो, इस जुमले नु अगर कोई समझे ना, ताजदारे कायनात फरमाया वो बंदा साडे विचों नहीं है, यानी मेरा उसका कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा उसका कोई ताल्लुक नहीं है। केड़ा बंदा जेड़ा छोटियां दे उत्ते रहम ना करे ते वड्डियां दी ताजीम ना करे, और फरमाया अच्छी गल दा हुक्म ना करे और बुरी गल तो मना ना करे। बुरा काम हो रहा है उसको मना करे, भाई ये काम जेड़ा ना ये दोज़खियां वाला जन्नतियां वाले अमाल नहीं है। और अच्छी काम दा हुक्म देंदा रहे, यार आ जाओ नमाज दा टाइम हो गया, आ जाओ जमात दा टाइम हो गया, आ जाओ कुरान पढ़ लईए, अज कल रोज़ा होने सुबह उठ के रोज़ा रखियो। आका अलैहिस्सलाम दे गुलाम नेकी दे कमां दे अंदर मदद करदे रहना। इमाम तिरमिज़ी ने हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को रिवायत की थी, फरमाया जवान अगर बुढ़े दा इकराम करे इसकी उम्र दी वजह तो,
جوان بندہ بڑھے بندے دی تعظیم کرے، اس دا ادب کرے، اس دا خیال رکھے، آ کے کوئی گل نہیں یار بابا ہے، میں اس دا ادب کرنا، میں اس دی تعظیم کرنا۔ حضور فرماندے نے جدوں وہ اس عمر وچ پہنچے گا نا، بابا بن جائے گا، اور میں اللہ تعالی انج دیاں نو مقرر کر دے گا جڑا اس دا اکرام کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالی انج دیا بندے اس دے واسطے مقرر فرما دے گا جڑے اس دا ادب و احترام کرن گے جدو او بابا ہو گیا ہوگا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام لہٰذا اونج بھی آندے نے بزرگ یار یہ ساڈے نال نہیں کر رہا، بابے نال کر رہا نا، ساڈے نال نہیں کر رہا، یہ اپنے نال کر رہا ہے، انہیں بھی اس عمر دے اندر آنا ہے، ویکھن کس دے نال کس طرح ہونا ہے۔ اس صرف بابے بزرگاں دی گل نہیں بلکہ تاجداری کائنات دا فرمان ہے کہ اگر کوئی بندہ جوان ہے تے بابے دی خدمت کرتا ہے، انہوں نے سامنے نہیں بولدا، انہوں دا ادب کرتا ہے، اور میں جدو او بابا بن جائے گا نا، اس وقت اللہ انج دیاں نو بھیجے گا جڑا اس دا ادب و احترام کرن گے، جڑا اس دا اکرام کرن گے۔ میرے دوستو، نبی اکرم تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلامو، ابو داؤد نے حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو روایت کی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک گل اللہ تعالی دی تعظیم دے وچوں ہے، یہ اللہ تعالی دی تعظیم دے وچوں ہے کہ بڈھے مسلمان دا اکرام کیتا جائے، بابے دا اکرام کیتا جائے، اور فرمایا حامل قرآن دا بھی اکرام کیتا جائے، قرآن پاک پڑھن والا جڑا نا اس دا بھی اکرام کیتا جائے، اس دی عزت کیتی جائے، بشرطے نہ او غالی ہوئے اور نہ جافی ہوئے، نہ او بندہ غالی ہوئے قرآن پاک پڑھن والا جڑا حافظ قرآن بنیا ہے، نہ او بندہ غالی ہوئے اور نہ ہی او بندہ جافی ہوئے، یعنی غلب کرن والا، حد تو تجاوز کرن والا۔ غالی دے دو معنی علماء کرام نے کیتے نے، ایک تے اس طرح پڑھن والا کہ اگلے بندے نو پتہ نہ چلے کہ کیا کیا، اس طرح پڑھنا کہ اگلے بندے نو پتہ نہ چلے کیا کی جاتا ہے، تے دوسرا فرمایا او بندہ غالی اون دا منو آندے نے جڑا قرآن پاک دے غلط معنی بیان کرے۔ غالی دی دو تعریف علماء کرام نے کیتی ہے، حضور تے فرمایا نہ غالی ہوئے نہ جافی ہوئے، اگے مفسرین کرام نے اس کی تفسیر دے اندر فرمایا بعض نے کہ غالی انہوں آندے نے کہ جڑا اس طرح پڑھے اگلے بندے نو پتہ ہی نہ چلے کہ قرآن پڑھیا جا رہا ہے کچھ اور پڑھیا جا رہا ہے، بعض نے کہ نہیں غالی انہوں آندے نے جڑا قرآن پاک دا غلط ترجمہ کرے، فرمایا ایسے شخص دا اکرام نہ کیتا جائے، اس دی تعظیم نہ کیتی جائے، اور فرمایا جافی اس شخص نو آندے نے جڑا قرآن پاک دے اندر اعراض کرے کہ انج کیوں ہے، انج کیوں ہے، انج کیوں ہے، قرآن پاک دے اندر اعراض کرے، فرمایا اینا دو دا اکرام نہ کیتا جائے، اور پھر اس تو بعد ہر قرآن پاک پڑھن والے دا اکرام کیتا جائے، اور فرمایا بادشاہ عادل دا بھی اکرام کیتا جائے، اگر بادشاہ ہے وقت دا بادشاہ انصاف دے نال کم لیندے، اللہ دے قرآن دے مطابق فیصلے کر دے، فرمایا اس دی بھی عزت کیتی جائے۔ اس حدیث مبارکہ دے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزاں دی عزت دا حکم دیتا، سب تو پہلے بابیاں دی، بزرگاں دی عزت دا جدو بڈھے مسلمان ہون انہاں دا، دوسرا قرآن پاک پڑھن والے دا، پڑھان والے دا، حامل قرآن دا، بشرطے کہ او نہ غالی ہوئے نہ جافی ہوئے، اور تیسرا فرمایا جڑا عادل بادشاہ ہے نا اس دا بھی اکرام کیتا جاوے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے غلامو، اگر اسی مخلوق خدا دے اوتے مہربانی کران گے تو یقیناً ساڈا رب ساڈے اوتے مہربانی فرمائے گا، اگر اسی مخلوق خدا دے اوتے ظلم و ستم کران گے تو رحمان بھی ہے، غفور بھی ہے، قہار بھی ہے، جبار بھی ہے۔ دعائے خالق کائنات مالک ارض و سماوات تانوں مینوں اسی سارے نوں دنیا دے اندر رہندے ہوئے فکر آخرت رکھن دی توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ۔